मोहतरम नाज़रीन, पेश खिदमत है किस्सा हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की पहली वीडियो। गुज़श्ता 7 अक़सात में आप हजरत हूद अलैहिस्सलाम और उनकी कौम आद का मुफस्सिल अहवाल मुलाहिज़ा फरमा चुके हैं। क़ससुल अंबिया के इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए आज हजरत सालेह अलैहिस्सलाम के हालात पेश किए जा रहे हैं। तलहा फिल्म्स में आप सबको खुशामदीद। आप देख रहे हैं तलहा फिल्म्स के सिलसिला क़ससुल अंबिया की ये 29वीं किस्त। समूद कदीम जजीरतुल अरब की कौम जो पहले हज़ारे क़ब्ल मसीह से तकरीबन हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहद तक रहे हैं। कौम के मोरे से आला का नाम समूद था और मशहूर नस्बनामा ये है: समूद बिन जशीर बिन इर्म बिन साम बिन नूह अलैहिस्सलाम। आद जिस तरह जनूबी और मशरकी अरब के मालिक थे, समूद उसके मुकाबले में मगरबी और शुमाली अरब पर काबिज थे। उनके दारुल हुकूमत का नाम हिज्र था। ये शहर हिजाज से शाम को जाने वाले कदीम रास्ते पर वाक़ था। अब अमूमन इस शहर को मदाइन सालेह के नाम से याद किया जाता है। ये शुमाली अरब की एक जबरदस्त कौम थी। फन तामीर में आद की तरह इसको भी कमाल हासिल था। पहाड़ों को काट कर मकान बनाना, पत्थरों की इमारतें और मकबरे तामीर करना इस कौम का खास पेशा था। ये यादगारें अब तक बाकी हैं। इन पर इरामी और समूदी खत में कतबे मनकूश हैं। आज से तकरीबन 5000 साल कबल हिजर इलाका में मशहूर अरब कबीला समूद रहता था। ये कबीला कौम आद की नस्ल से है। हजरत हूद अलैहिस्सलाम और कौम आद में जो मोमिनीन अल्लाह के अजाब से बच गए थे, कौम समूद उनकी औलाद थी। उस कौम में भी रफ्ता रफ्ता बुत परस्ती आ गई। इस वक्त ये इलाका सऊदी अरब में है, जो इन दिनों मदाइन सालेह के नाम से जाना जाता है। मदाइन मदीना की जमा है जिसके मानी शहर के हैं, जबकि सालेह मशहूर नबी हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की तरफ मंसूब है, यानी हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की बस्तियां। मदाइन सालेह मदीना मुनव्वरा और तबूक के दरमियान मदीना मुनव्वरा से तकरीबन 380 किलोमीटर शुमाल मगरिब में वाक़ है। मदीना मुनव्वरा से खैबर तकरीबन 180 किलोमीटर दूर है, जो मदीना मुनव्वरा और मदाइन सालेह के दरमियान वाक़ है। बाज लोग इस जगह की ज़ियारत के लिए जाते हैं, अगरचे इसकी ज़ियारत कोई तरगीबी अमल नहीं है। आज भी सुबह से शाम तक हिज्र यानी मदाइन सालेह की ज़ियारत की जा सकती है, लेकिन रात में इस मकाम पे जाने की इजाजत नहीं है। अक़वाम मुत्तहिदा के तालीमी और सकाफ़ती मशहूर इदारे यूनेस्को ने भी मदाइन सालेह यानी हिज्र की तारीखी हैसियत तस्लीम की है। मदीना मुनव्वरा से जाते हुए मदाइन सालेह से 22 किलोमीटर पहले अल उला का एक खूबसूरत शहर आबाद है, जहाँ लीमू, संतरा, अंगूर और आम के अलावा गेहूं और जौ की भी खूब खेती होती है। लेकिन अल उला शहर से सिर्फ 22 किलोमीटर के फासले पर मदाइन सालेह वाक़े है, जहाँ पर 5000 साल गुजरने के बावजूद आज भी जिंदगी के कोई आसार दूर दूर तक मौजूद नहीं है। हत्ता के पीने के लिए पानी भी मौजूद नहीं है, क्योंकि इस सरजमीन में सरकश कौम पर अल्लाह ताला का दर्दनाक अजाब नाजिल हुआ था। इसलिए जो हजरात मदाइन सालेह जाते हैं, वो पानी, जूस वगैरह अल उला शहर से ही खरीद कर ले जाते हैं। हिजाज मुकद्दस के तिजारती काफिले इसी रास्ते से मुल्क शाम जाया करते थे। उस्मानी हुकूमत ने सन 1907 में मदाइन सालेह में एक रेलवे स्टेशन भी बनाया था, जो मदीना मुनव्वरा के बाद दूसरा बड़ा रेलवे स्टेशन था। मदीना मुनव्वरा से खैबर और मदाइन सालेह होती हुई ट्रेन दमिश्क यानी मौजूदा सूरिया जाया करती थी, मगर सल्तनत उस्मानिया के जवाल के साथ ही ये तारीखी ट्रेन भी बंद हो गई। ग़ज़वा तबूक के मौके पर जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस इलाके से गुजरे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को ये आसार कदीमा दिखाकर वो सबक दिया जो आसार कदीमा से हर साहिब बसीरत शख्स को हासिल करना चाहिए, कि ये उस कौम की बस्ती है जिस पर अल्लाह का अजाब नाजिल हुआ था, लिहाजा यहाँ से जल्दी गुजर जाओ। ये सैरगाह नहीं है, बल्कि रोने का मकाम है। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से बहुत पहले हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे साम की नस्ल से हैं। उन्हें कौम समूद के लिए नबी बनाकर भेजा गया था। ये कौम बहुत ताकतवर थी और पहाड़ों को काट तराश कर घर बनाया करती थी। ये लोग बुतों की इबादत किया करते थे। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को हद्दुल इम्कान समझाने की कोशिश की कि एक अल्लाह की इबादत करो, सिर्फ वही इबादत के लायक है, उसी ने पूरी कायनात को पैदा किया है। लेकिन कौम समूद ने अल्लाह के नबी हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की बात नहीं मानी। एक मरतबा उन्होंने हजरत सालेह अलैहिस्सलाम से मुतालबा किया कि अगर आप हमारे सामने के पहाड़ से कोई ऊंटनी निकाल कर दिखाएंगे तो हम ईमान जरूर लाएंगे।
حضرت صالح علیہ السلام نے دعا فرمائی اور اللہ تعالیٰ نے پہاڑ سے اونٹنی بھی نکال کر دکھا دی۔ جس پہاڑی سے اونٹنی نکلی اسے فج الناقہ کہا جاتا ہے۔ اس معجزے کے باوجود چند لوگوں کے سوا قوم سمود کی بڑی تعداد ایمان نہیں لائی، لیکن چونکہ انہوں نے اس معجزے کو اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا اس لیے وہ کسی قدر اس اونٹنی کا احترام کرتے تھے۔ حضرت صالح علیہ السلام کے فیصلے کے بعد کنویں سے پانی پینے کی باری مقرر کر دی گئی۔ ایک دن اونٹنی کنویں کا پانی پیتی اور دوسرے دن قوم سمود کے لوگ، مگر آہستہ آہستہ انہوں نے اونٹنی کو ستانا شروع کر دیا۔ حضرت صالح علیہ السلام نے ایسا کرنے سے منع فرمایا، لیکن ایک دن قوم سمود کے کچھ شریروں نے اونٹنی کو مار ہی ڈالا۔ حضرت صالح علیہ السلام سمجھ گئے کہ اب اللہ کا عذاب نازل ہو کر رہے گا، چنانچہ انہوں نے بتا دیا کہ 3 دن میں اللہ کا عذاب نازل ہو جائے گا۔ اس کے باوجود اس ضدی قوم نے توبہ کرنے کے بجائے حضرت صالح علیہ السلام کو قتل کرنے کا منصوبہ بنا لیا، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ نمل آیت نمبر 48 اور 49 میں اس کا ذکر کیا ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے انہیں راستے میں ہی ہلاک کر دیا اور ان کا منصوبہ دھرا کا دھرا رہ گیا۔ آخری کار 3 دن گزرنے کے بعد شدید ترین زلزلہ آیا اور آسمان سے ایک ہیبت ناک چیخ کی آواز نے ان سب کو ہلاک کر ڈالا۔ اس طرح قوم سمود اپنی پوری طاقت اور قوت کے باوجود ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئی اور ان کی بستی تا قیامت لوگوں کے لیے عبرت کا نشان بن گئی۔ اللہ تعالیٰ نے اس قوم کا ذکر متعدد مرتبہ قرآن پاک میں فرمایا ہے۔ حضرت صالح علیہ السلام کا نام نامی بھی 9 جگہ قرآن پاک میں آیا ہے۔ حضرت صالح علیہ السلام اور ان کی قوم کا تفصیلی ذکر سورہ آراف آیت نمبر 73 سے 79 تک، سورہ ہود آیت نمبر 61 سے 68 تک، سورہ شعراء آیت نمبر 148 سے 159 تک، سورہ نمل آیت نمبر 48 سے 53 تک اور سورہ قمر آیت نمبر 23 سے 31 میں وارد ہوا ہے۔ نیز سورہ ہجر، سورہ فصلت، سورہ زاریات، سورہ نجم، سورہ حاقہ اور سورہ شمس میں بھی ان کے مختصر احوال کا ذکر کیا گیا ہے۔ چند آیات کا ترجمہ پیش خدمت ہے۔ انہوں یعنی حضرت صالح علیہ السلام نے کہا، اے میری قوم کے لوگوں، اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں۔ تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے ایک روشن دلیل آ چکی ہے، یہ اللہ کی اونٹنی ہے جو تمہارے لیے نشانی بن کر آئی ہے، اس لیے اس کو آزاد چھوڑ دو کہ وہ اللہ کی زمین میں چرتی پھرے اور اسے کسی بھی برائی کے ارادے سے چھونا بھی نہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہیں ایک دکھ دینے والا عذاب آ پکڑے۔ اور وہ وقت یاد کرو جب اللہ نے تمہیں قوم عاد کے بعد جانشین بنایا اور تمہیں زمین پر اس طرح بسایا کہ تم اس کے ہموار علاقوں میں محل بناتے ہو اور پہاڑوں کو تراش کر گھروں کی شکل دے دیتے ہو، لہٰذا اللہ تعالیٰ کی نعمتوں پر دھیان دو اور زمین میں فساد مچاتے نہ پھرو۔ ان کی قوم کے سردار نے جو بڑائی کے گھمنڈ میں تھے ان کمزوروں سے پوچھا جو ایمان لے آئے تھے، کیا تمہیں اس بات کا یقین ہے کہ صالح اپنے رب کی طرف سے بھیجے ہوئے پیغمبر ہیں؟ انہوں نے کہا، بے شک ہم اس پیغام پر پورا ایمان رکھتے ہیں جو ان کے ذریعے بھیجا گیا ہے۔ وہ مغرور کہنے لگے، جس پیغام پر تم ایمان لائے ہو اس کے تو ہم سب منکر ہیں۔ چنانچہ انہوں نے اونٹنی کو مار ڈالا اور اپنے پروردگار کے حکم سے سرکشی کی اور کہا، صالح اگر تم واقعی ایک پیغمبر ہو تو لے آؤ وہ عذاب جس کی ہمیں دھمکی دیتے ہو۔ نتیجہ یہ ہوا کہ انہیں زلزلے نے آ پکڑا اور وہ اپنے اپنے گھروں میں اوندے پڑے رہ گئے۔ اس موقع پر صالح ان سے منہ موڑ کر چل دیے اور کہنے لگے، اے میری قوم، میں نے تمہیں اپنے رب کا پیغام پہنچایا اور تمہاری خیر خواہی کی، مگر افسوس کہ تم خیر خواہوں کو پسند ہی نہیں کرتے۔ سورہ آراف آیت نمبر 73 سے 79۔ اور قوم سمود کے پاس ہم نے ان کے بھائی صالح کو پیغمبر بنا کر بھیجا۔ انہوں نے کہا، اے میری قوم، اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں، اسی نے تم کو زمین سے پیدا کیا اور اس میں تمہیں آباد کیا، لہٰذا اس سے اپنے گناہوں کی معافی مانگو، پھر اس کی طرف رجوع کرو، یقین رکھو کہ میرا رب تم سے قریب بھی ہے اور دعائیں قبول کرنے والا بھی ہے۔ وہ کہنے لگے، اے صالح، اس سے پہلے تو تم ہمارے درمیان اس طرح رہے ہو کہ تم سے بڑی امیدیں وابستہ تھی، یعنی نبوت سے قبل حضرت صالح علیہ السلام اپنی قوم میں عظیم مقام رکھتے تھے۔ جن بتوں کی عبادت ہمارے باپ دادا کرتے آئے ہیں، کیا تم ہمیں ان کی عبادت سے منع کرتے ہو؟ جس بات کی تم دعوت دے رہے ہو اس کے بارے میں تو ہمیں ایسا شک ہے جس نے ہمیں اضطراب میں ڈال دیا ہے۔ صالح نے کہا، اے میری قوم، ذرا مجھے یہ بتاؤ کہ اگر میں اپنے پروردگار کی طرف سے آئی ہوئی ایک روشن ہدایت پر قائم ہوں اور اس نے مجھے خاص اپنے پاس سے ایک رحمت یعنی نبوت عطا فرمائی ہے، پھر بھی اگر میں اس کی نافرمانی کروں
तो कौन है जो मुझे अल्लाह की पकड़ से बचा लेगा? लिहाजा तुम मेरे फराइज से मुझे रोक कर बर्बादी में मुब्तला करने के सिवा मुझे और क्या दे रहे हो? और ऐ मेरी कौम, ये अल्लाह की ऊँटनी तुम्हारे लिए एक निशानी बनकर आई है, लिहाजा इसको आजाद छोड़ दो कि अल्लाह की जमीन में खाती फिरे और इसको बुरे इरादे से कभी छूना भी नहीं। कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हें अनकरीब आने वाला अजाब आ पकड़े। फिर हुआ ये कि उन्होंने उस ऊँटनी को मार डाला। चुनांचे सालेह ने कहा कि तुम अपने घरों में 3 दिन और मजे कर लो, इसके बाद अजाब आएगा और ये ऐसा वादा है जिसे कोई झुठला नहीं सकता। फिर जब हमारा हुक्म आ गया तो हमने सालेह और उनके जो साथ थे, जो ईमान लाए थे, अपनी खास रहमत के जरिए निजात दी और उस दिन की रसवाई से बचा लिया। यकीनन तुम्हारा परवरदिगार बड़ी कुव्वत का, बड़े इक़्तिदार का मालिक है। और जिन लोगों ने जुल्म का रास्ता अपनाया था उनको एक चिंगार ने आ पकड़ा, जिसके नतीजे में वो अपने घरों में इस तरह औंधे पड़े रह गए। सूरह हूद आयत 61-67। नाज़रीन मोहतरम, ये सिलसिला जारी है। मजीद तफसीलात के लिए हमारी आइंदा वीडियो का इंतजार कीजिए। इस दिलचस्प सिलसिले से लम्हा ब लम्हा आगाह रहने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को दबा दीजिए, ताकि हमारी आने वाली वीडियोस भी इसी तसलसल से आप तक पहुंचती रहें। अल्लाह निगहबान।